आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है? किसी यूसुफ के जिंदा जला के नाम में आप सबको सलाम। मैं चाहूँगी कि अगर कोई हवालों में मेरी मदद करना चाहे तो मैंने तक किसी के हवाले लिखे आप निकाल सकते हैं ताकि हम आज का जो हवाला हम पढ़ेंगे वो है पैदाइश उसके 37 बार 5 से 11। एक चीज़ की मैं पहले से माजरत कर लेना चाहती हूँ कि जब मुझे उर्दू में जो है वो नंबर्स नहीं आते तो मैं उसको इंग्लिश में कर देती हूँ। तो अगर कोई जो मदद कर रहा है वो दुनिया आपकी मदद के लिए जो है वो वाला पढ़ देगा। पैदाइश 37 बार उसकी 5 से 11 35 that's why मैं पहले आपको बता दूँ 5 से 11 मेरे पास है, मैं पढ़ती थी, आप पढ़ लेती तैयार कर दीजिए। और यूसुफ ने एक ख्वाब देखा जिसे उसने अपने भाइयों को बताया तो वो उससे और भी बुग़्ज़ रखने लगे और उसने उनसे कहा, ज़रा वो ख्वाब तो सुना जो मैंने देखा। हम खेत में पोले बांधे थे और क्या देखता हूँ, मेरा पोला उठा और सीधा खड़ा हो गया और तुम्हारे पोलों और मेरे पोलों को चारों तरफ से घेर लिया और उसे सजदा किया। तब उसके भाइयों ने उससे कहा, क्या तू सचमुच हम पर सल्तनत करेगा या हम पर तेरा तसल्लुत होगा? और उन्होंने उसके ख्वाबों और उसकी बातों के सबब से उससे और भी ज़्यादा बुग़्ज़ रखा। और फिर उसने दूसरा ख्वाब देखा और अपने भाइयों को बताया और ये कहा, देखो मुझे एक और ख्वाब दिखाई दिया है, सूरज और चाँद और 11 सितारों ने मुझे सजदा किया। और उसने इसे अपने बाप और भाइयों दोनों को बताया। तब उसके बाप ने उसे डांटा और कहा, ये ख्वाब क्या है जो तुमने देखा है? क्या मैं और तेरी माँ और तेरे भाई सचमुच तेरे आगे ज़मीन पर झुककर तुझे सजदा करेंगे? और उसके भाइयों को उससे हसद हो गया और उसके बाप ने ये बात याद रखी। आमीन। पाक कलाम का ये हवाला जो आज हमने पढ़ा है, हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। जब हमने छोटे थे संडे स्कूल में हमें यूसुफ की कहानी जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई गई और उसके अंदर हम बार ये पढ़ते हैं कि यूसुफ के भाइयों ने जो है वो उसके साथ किया कि जब उन्होंने वो ख्वाब देखा तो उन्होंने उस ख्वाब की बिना पर उससे हसद किया और उसको जो है कुएं में फेंक दिया और फिर आगे पूरी मिस्र की कहानियाँ बहुत अच्छी तरह वाक़िफ़ है। लेकिन आज का जो मौजूद जिसके ऊपर मैं बात करना चाहूँगी कलाम मुक़द्दस में से वो है वर्ड हसद। क्योंकि जब हमने ये आयत को तलावत किया तो इसमें लिखा और उसके भाइयों को उससे हसद हो गया। ठीक है, हसद की वजह और बिना क्या थी? क्या कोई बता सकता है कि उसके भाइयों को क्यों हसद हो गया? क्या उसके ख्वाब की वजह से हुआ? मुझे और आपको भी आज अक्सर ख्वाब आते हैं, हम एक दूसरे से घर में कभी कभार शेयर भी करते हैं, तो क्या हमारे घर वालों को हमसे हसद हो जाता है कि इसको ख्वाब क्यों आया? नहीं, बिल्कुल। ओके, ये पोर्शन हो सकता है, लेकिन यहाँ पर हमें बाद में ये भी नजर आता है कि उसका बाप उसको डांटता भी है उसी के ख्वाब की वजह से। ठीक है, तो जिस कलाम को आज मैं आपसे बयान करने जा रही हूँ ये है कि हसद की वजह क्या है। हसद की वजह ये है कि हमेशा जब हम महसूस करते हैं कि कोई हमसे बेहतर है या बेहतरी की तरफ जा रहा है तो शैतान जो है वो हमें बरगलाता है और हमारे दिल के अंदर जो है वो ऐसे ख्यालात पैदा करता है जिससे हमें उससे अगले बंदे के ऊपर क्या आता है? गुस्सा आता है। ठीक है, हमें उसके खिलाफ गुस्सा आता है। और जब हमने यहाँ पर इस हवाले को भी देखा तो उसके अंदर भी हमें पता लगता है कि अभी यूसुफ को कोई बादशाहत नहीं मिली है। ठीक है, यूसुफ को किसी ने जो है वो बादशाह नहीं बना दिया, उसने सिर्फ एक ख्याल जो खुदा की तरफ से था उसको अपने घर वालों के साथ जो है वो शेयर किया है कि मैंने ये ख्वाब में देखा है। अब चूंकि उसका बाप जो है वो बुजुर्ग है और वो तमाम ख्वाबों की ताबीर को भी समझता है, जब उसने दूसरा ख्वाब बताया था तब उसके बाप ने भी उसको डांटा है कि तूने ये किस तरह की बात कर दी कि मैं, तेरा बाप और तेरी माँ जो तुझसे बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, वो भी तुझे आकर सिजदा करेंगे। और कलाम मुक़द्दस बताता है कि जब उसने दूसरी दफा अपने ख्वाब बताया तो उनको क्या हो गया? उससे हसद हो गया। मतलब ये पहले से उस इंसान के अंदर नहीं था। मतलब जब पैदा हुआ यूसुफ तब उसके भाइयों को उससे बिल्कुल कोई हसद नहीं था। ठीक है, उनको कोई मसला नहीं था। जब वो खेल रहे थे, पढ़ रहे थे, परवरिश पा रहे थे, सब कुछ कर रहे थे, तो हरगिज़ ऐसा नहीं था कि उनको हसद हुआ। लेकिन कलाम मुक़द्दस बताता है जैसे ही उसने दूसरा ख्वाब बताया, जिसकी दूसरा खुदा के कलाम के बारे में, खुदा के बारे में लिखा है, खुदा की आवाज़ के बारे में लिखा है, खुदा एक बार बोलता है और 2 बार बोलता है। अब जब दूसरी दफा उसने वही ख्वाब दोबारा देखा
تو کلام مقدس ہمیں بتاتا ہے کہ اس کے بھائیوں کو اس سے حسد ہو گیا. اب یہ حسد ان کو کیا نظر آ رہا ہے؟ ان کو نظر آ رہا ہے کہ خدا نے آگاہی دے دی ہے کہ یوسف ہم پر کیا ہوگا؟ بادشاہ ہوگا, ہم پر تسلط ہوگا, اور وہ اس لیے بھی اس سے نفرت کریں گے, یہ تو گھر میں سب سے چھوٹا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ہم پر بادشاہت کرے گا. تو حسد جب کسی بھی انسان کے اندر آتا ہے تو وہ اپنی خوبیاں جو ہے وہ بھول جاتا ہے. اب یوسف کے 12 بیٹے یہ بھول گئے کہ ہم تو اولاد ابراہیم ہیں, ٹھیک ہے, ہم تو بنی اسرائیل قوم ہیں, ٹھیک ہے, خدا نے برکت کا وعدہ ہم سے بھی دیا ہے, ٹھیک ہے. اگر خدا نے کسی کو لیڈر چن لیا ہے یا خدا نے اس کو چن لیا کہ یہ ہماری, اب دراصل اگر سوچا جائے تو کوئی بھی انسان جو حکمران ہوتا ہے, جو لیڈر ہوتا ہے, ہمیشہ سے جو ہے وہ دراصل ایک سرور ہوتا ہے. سرور سے مراد ہے کہ سرونٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ سرو کرتا ہے. لیکن لوگوں نے لیڈرشپ کے رول کو اتنا زیادہ ڈومینیٹنگ بنا دیا ہے, اتنا زیادہ جو ہے وہ اس کو حاکمانہ صورت میں جو ہے وہ پیش کر دیا کہ وہ یہ نظر انداز کر جاتے ہیں کہ دراصل وہ حاکم جو ہے وہ ہماری ہی مدد کرنے کے لیے خدا کی طرف سے اپوائنٹ ہوا ہے. آج یہ پروپیگنڈا اس طرح سے لوگوں کے اندر جو ہے وہ آ جاتا ہے. انسان ہم لوگ 27 بار اس کی 4 آیت اپنی رہنمائی کے لیے پڑھیں گے کہ اور کیا حسد کے بارے میں کلام مقدس ہمیں ٹیچ کرتا ہے. خدا کے کلام میں یہ لکھا ہے, غضب سخت بے رحمی اور قہر سیلاب ہے, لیکن حسد کے سامنے کون کھڑا رہ سکتا ہے. آمین. دیکھیں یہاں پر کلام مقدس بڑی اچھی طریقے سے ہمیں بتا رہا ہے کہ غضب سخت بے رحمی ہے, ٹھیک ہے, اور قہر سیلاب ہے, حسد کے سامنے کوئی کھڑا نہیں رہ سکتا, ٹھیک ہے. اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف کو ڈانٹا جانا, اس کے بعد جو ہے وہ وہاں پر کیا ہوتا ہے, اس سے رنجیدہ ہوتا ہے, اس کو غصہ آتا ہے, تو بھی تو ڈانٹتا ہے. ماں باپ کبھی ایسے آپ کو بیٹھے بیٹھائے تو نہیں نا یاد آ جاتا اس کو ڈانٹے گا. آلویز دیر از اے ریزن بیہائنڈ دیٹ, ٹھیک ہے. یہاں پر بھی ہمیں نظر آتی ہے کہ یوسف کو جو اوپر جو ہے اس کو ڈانٹا جانا, جو اس کے باپ کا غصہ کرنا جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. اور ہمیشہ یاد رکھیں جو حسد ہے وہ ہمیشہ غضب پیدا کرتا ہے. غضب اور حسد کا جو ہے وہ چولی دامن کا جو ہے وہ ساتھ ہے, اور اس کا ڈانٹ جو ہے وہ اس کے باپ کا اس کو ڈانٹنا جو ہے وہ بھی ہمیں اسی طرح سے نظر آتا ہے. ایک چیز اور یاد رکھیں کہ یہاں پر لکھا ہے کہ حسد کے سامنے کوئی کھڑا نہیں رہ سکتا. اگر آپ حسد کو اپنی زندگی میں موقع دیں گے تو پھر آپ حسد کے سامنے آپ میں کوئی بھی کھڑا نہیں رہ سکتا, ٹھیک ہے. یوسف بھی نہیں کھڑا رہ سکا, ٹھیک ہے. یوسف ایک اچھا اس کی اپبرنگنگ کو دیکھتے ہیں تو وہ 12 بھائیوں کے درمیان پلا بڑا, ایکوالٹی ہر چیز میں ایکول ہے, لیکن حسد کے سامنے وہ کھڑا نہیں رہ سکا. اس کے بھائیوں نے اس کو دور سے آتے دیکھا اور غصہ آیا ان کو, اور انہوں نے اس کو کنویں میں پھینکا, اور اس کے بعد آپ لیٹر آن اسٹوری جانتے ہیں کس طرح سے وہ کوڑیوں کے داموں, ٹھیک ہے, 30 روپے ایک جو ہے وہ نوکر کی قیمت ہے اس ٹائم کی, ٹھیک ہے, نوکر کے طور پر جو ہے وہ بیچا جاتا ہے. اور حسد نہ صرف جو ہے وہ ہمارے اندر سے جو ہے ہمارے اندر غضب پیدا کرتا ہے, بلکہ ہمارے اندر جو مطمئن دل اور خدا کی ہمیں تسلی دینے والی روح ہے اس کو بھی ختم کر دیتا ہے. اس کے لیے ہمارا پڑھیں گے مثال 14 باب اس کی 30 سے 31 آئے. مطمئن دل جسم کی جان ہے, لیکن حسد ہڈیوں کی بوسیدگی ہے. مطمئن دل جسم کی جان ہے. جب ہمارا دل اطمینان میں ہوتا ہے, جب ہمیں کسی سے جو ہے وہ حسد محسوس نہیں ہوتا, تو تب کیا ہوتا ہے, ہم لوگ اچھا فیل کرتے ہیں. اگر آپ اس کو جو ہے وہ سائنٹیفکلی پڑھیں گے تو آپ کو اس میں بھی بہت سارے شواہد ایسے مل جائیں گے جس میں ہمیں پتہ لگتا ہے کہ جب ہمارے دل میں جیلسی نہیں ہوتی ہے, انوی نہیں ہوتی ہے, ہمارے اندر حسد نہیں ہوتا ہے, تو ہمارا دل مطمئن ہوتا ہے. لیکن جب ہمیں کسی انسان کے لیے حسد ہوتا ہے ہمارے اندر, تو وہ کیا ہوتا ہے, ہماری ہڈیوں کی بوسیدگی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. حسد کا ایک سب سے بڑا پہلو جو ہے وہ یہ اس قسم کا گناہ ہے جس میں دونوں ہی وکٹمز ہوتے ہیں. حسد کرنے والا خود سفر کر رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ اس کے اندر اس کا دل جو ہے وہ چین نہیں پاتا, اور جب وہ اپنے حسد کی وجہ سے اس کو جو ہے وہ اپنا کوئی بھی اس کے خلاف کام کرتا ہے, اس انسان کے خلاف جس سے اسے حسد محسوس ہو رہا تھا, اس کو بھی وکٹم بنا دیتا ہے, ٹھیک ہے. جیسے یوسف کے بھائیوں کو بالکل بھی ان کے اندر جو ہے وہ مطمئن دل نہیں تھا. ان کو جب بھی وہ یوسف کو دیکھتے ان کو غصہ آ جاتا, ٹھیک ہے, غصہ آتا. اب خود تو وہ حسد کے وکٹم ہے کہ انہوں نے یوسف کو بھی وکٹم بنا دیا. وکٹم سے مراد ہے میرا کہ انہوں نے اس کو بھی بیچ ڈالا, ٹھیک ہے, اس کو بھی ایک اذیت ناک پروسیس میں سے گزارا. خود تو وہ اذیت سے گزر رہے تھے حسد کی, ساتھ ساتھ انہوں نے یوسف کو بھی جو ہے وہ اذیت میں ڈال دیا. تو یہ جو حاسدی لوگ ہوتے ہیں, جن کو ہم کہتے ہیں کہ یہ بڑا حسدی ہے, کہ ہم لوگوں کو بھی دیکھ کے کہہ دیتے ہیں کہ یہ بڑا حسد کرتا ہے, بڑا سڑتا ہے نا. عام زبان میں ہم لوگ یہ باتیں کرتی ہیں, اور اکثر تو ہمارے تو بلکہ وہ رکشوں کے پیچھے بھی لکھا ہوا مل جاتا ہے ہمیں کہ چلنے والا تیرا منہ کالا, اور اس طرح کی چیزیں. اور بلکہ آج کل تو اتنی ماڈرن
लगा देते हैं, लोग कहते हैं कि जी ये इविल आई से आपको प्रोटेक्ट करेगी, यानी बुरी आंख से, बुरी नज़र से, हसद की नज़र से आपको बचाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट जो हमें आज पेगन वर्ल्ड के अंदर, यानी जो गैर मसीही लोगों के अंदर नजर आते हैं, उनके बारे में हमारा कलाम पहले से हमें गाइड कर चुका है, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है जो कलाम से जो है वो मुकर रहा है, कोई ऐसी फीलिंग, कोई ऐसा इमोशन जो है वो कलाम में नहीं पाया जाता कि जिसको आप कहते हैं कि भाई ये तो कलाम में हमें जो है वो नहीं सिखाया इसके बारे में, ठीक है, ये तो कहीं नया आ गया, ये तो नई चीज़ है, इसके बारे में मुझे रिसर्च करनी चाहिए, इसको फॉलो करना चाहिए। तो जब हम कलाम में से सीखना चाहते हैं तो हर चीज़ हमें कलाम में से ही मिलती है। ये मैंने आपको छोटी सी वाकया बताया जिसके अंदर हमें फैमिली के अंदर हसद का जो है वो एलिमेंट नजर आता है। अब आप ये अंदाजा लगा लें कि यीशु मसीह जैसी ज़ात भी जो है वो हसद से नहीं बच सकती, क्योंकि कलाम मुकद्दस हमें पहले ही बता चुका था कि हसद के सामने कौन खड़ा रह सकता है। मत्ती 27 बाब उसका 18 क्योंकि उसे मालूम था कि इन्होंने उसको हसद से पकड़वाया है। इससे ऊपर वाली भी जरा पढ़ लीजिएगा 79। बस जब वो इकट्ठे हुए तो पिलातुस ने उनसे कहा, तुम किसे चाहते हो कि मैं तुम्हारी खातिर छोड़ दूं, बरअब्बा को या यीशु को जो मसीह कहलाता है? क्योंकि उसे मालूम था कि इन्होंने इसको हसद से पकड़वाया है। अब कलाम मुकद्दस में जब हमें नजर आता है कि कलाम हमें बड़े क्लियरली बताता है, जब कोई हमसे हसद करता है तो वो दूसरों को भी नजर आ जाता है। ऐसा नहीं है कि वो छुपा रह जाता है कि अगर मैं किसी के लिए जो है वो हसद महसूस कर रही हूँ अपने अंदर, या मुझे किसी से जेलसी महसूस हो रही है, किसी से एनवी महसूस हो रही है, तो वो उस इंसान को भी वो फीलिंग महसूस होती है और इर्द गिर्द के लोगों को भी महसूस होती है। क्यों? क्योंकि हसद का तकाजा गजब है। जब आप गजब अंगेज होते हैं तब आप क्या करते हैं? कलाम में हमें बड़े अच्छे तरीके से कहा है, गुस्सा तो करो, गुनाह ना करो। लेकिन जैसे ही हसद आता है वैसे ही गुस्सा आता है और हम गुस्सा करते करते गुनाह की तरफ चल पड़ते हैं। और वो अब यहाँ पर यीशु मसीह की हमें खिदमत के अंदर भी यही नजर आ रहा है। फरीसियों को जब हम देखते हैं, वो रिलीजियस लीडर हैं, ठीक है, वो आम लोग नहीं है, शरअ के आलम है, उन्होंने शरीयत को पढ़ा है, शरीयत को नाफिज करना वो जानते हैं, लोग उनके पास गाइडेंस के लिए आते हैं, ठीक है। और एक प्रॉपर जो है वो हैकल का प्रॉपर एक सेटअप नजर आता है जिसमें हदिये, चंदे, हर चीज बिल्कुल आज की चर्च की तरह हमें नजर आता है, ठीक है। कुछ थोड़ा डिफरेंट चीजें एलिमेंट हैं, लेकिन बहुत सारी वो मास्टर जो है वो चर्च की तरह है। तो कलाम मुकद्दस हमें बताता है कि जब उन्होंने उसको देखा, कलाम हैकल में जो है वो मुनादी करते हुए, कलाम सुनाते हुए, तो फरीसियों ने कहा सारी दुनिया इसकी पैरों हो चली, ठीक है। उनको जो है वो थ्रेट महसूस हुआ, ठीक है। जब हम किसी की खिदमत को देखते हैं कि यार इसकी खिदमत तो बड़ी बढ़ रही है, ठीक है, खुदा इसको बरकत दे रहा है, ब्लेस कर रहा है, तो हमारे अंदर अक्सर जो हमारे कंपेटिटिव जो है वो लोग होते हैं जिनको खुदा ने बुलाया होता है कि वो आपकी रहनुमाई करें, आपकी मदद करें, वो क्या करते हैं? उल्टा आपके खिलाफ होना शुरू हो जाते हैं। ये लीडरशिप रोल में बहुत ज्यादा आपको जो है वो नजर आएगा। और यीशु मसीह भी उसी हसद की वजह से जो है वो पकड़वाए जाते हैं, ठीक है। तो यीशु मसीह जो है वो खुद भी जो है वो इस हसद से जो है वो नहीं बच सके, ठीक है। लेकिन हम आगे चल के अभी सीखेंगे कि किस तरह से हमें क्या करना है और क्या नहीं करना, लेकिन अभी हम लोग सिर्फ चंद पहलुओं पर गौर करेंगे। अब एक चीज आप याद रखिए, जो जेलसी है वो एक इस किस्म की रूह है, आगे हम उसके बारे में जो सीखेंगे, लेकिन वो इस किस्म की रूह है जो लोग आपकी खिदमत करने के लिए, जो लोग आपको आपकी मदद के लिए खुदा ने भेजे होते हैं, जब हम उनसे हसद महसूस करना शुरू कर देते हैं तो हम अपना ही नुकसान कर लेते हैं, ठीक है। अगर उन्होंने यीशु मसीह को पकड़वा दिया तो उससे क्या हुआ? शिफा का काम रुक गया, ठीक है। लोग जो तालीम सीख रहे थे अच्छी, वो रुक गई, ठीक है। वहाँ पर जो है वो चीज़ें जो है वो रुकना शुरू हो गई, रुकावट का जो है वो जरिया बन गई। लेकिन एक चीज़ याद रखें, खुदा का हमेशा हर इंसान के लिए प्लान होता है, ठीक है। कभी भी किसी कोई भी ये ना सोचे कि अगर मैं किसी से हसद करता हूँ और मैं उसके खिलाफ कुछ करूँगा, ठीक है, या करूँगी और इससे जो है वो रुक जाएगी उसकी बरकत, ये काम तैयारी है। और हम लोग अमाल को भी पढ़ेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर हमें मॉडल, यीशु मसीह तो खुदाए कुल थे, ठीक है, वो तो खुद खुदा थे, तो वो तो इन सब चीज़ों से वाकिफ थे। लेकिन इसका शिकार ना सिर्फ यीशु मसीह थे बल्कि आने वाली कलीसिया भी थी, ठीक है, कलीसिया और आने वाले रसूल भी थे। अमाल उसका 5 बाब 17 से 20 आयत हम पढ़ेंगे। फिर सरदार काहिन और उसके सब साथी जो सदूकियों के फिरका के थे हसद के मारे उठे और रसूलों को पकड़कर आम हवालात में ढक दिया। मगर खुदावंद के एक फरिश्ता ने रात को कैदखाना के दरवाजे खोले
اور انہیں باہر لا کر کہا کہ جاؤ ہیکل میں کھڑے ہو کر اس زندگی کی سب باتیں لوگوں کو سناؤ۔ آمین۔ اب یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ فریسی جو ہیں وہ صرف یسوع تک محدود نہیں رہے۔ اب یسوع مسیح اعمال کی جب ہم کتاب کو پڑھتے ہیں تو وہ آسمان پر جا چکے ہیں، ٹھیک ہے، نجات کا کام پورا ہو گیا ہے، اب بشارت کا کام، منادی کا کام چل رہا ہے، ٹھیک ہے، اور خدا کے رسول جو ہیں وہ مختلف جگہوں پر جا کر خدا کی بشارت کی، انجیل کی جو ہے وہ منادی کر رہے ہیں، نجات کی منادی کر رہے ہیں، اور وہاں پر بھی ان کو حسد کی وجہ سے ان کی مشکلات کا سامنا ہے، ان کو پکڑوایا گیا ہے، ان کو پکڑوا کر کہاں رکھ دیا گیا؟ قید خانہ کے اندر، ٹھیک ہے، اور قید خانہ کے اندر جو ہے وہ وہاں پہ کیا کرتے ہیں؟ اگر آپ تھوڑی سی اور آیت کو آگے پڑھتے ہیں۔ وہ یہ سن کر صبح ہوتے ہی ہیکل میں گئے اور تعلیم دینے لگے، مگر سردار کاہن اور اس کے ساتھیوں نے آ کر صدر عدالت والوں اور بنی اسرائیل کے سب بزرگوں کو جمع کیا اور قید خانہ میں کہلا بھیجا کہ انہیں لائیں، لیکن پیادوں نے پہنچ کر انہیں قید خانہ میں نہ پایا اور لوٹ کر خبر دی کہ ہم نے قید خانہ کو تو بڑی حفاظت سے بند کیا ہوا اور پہرے والوں کو دروازہ پر کھڑے پایا، مگر جب کھولا تو اندر کوئی نہ ملا۔ اب یہاں پر میں نے جیسے پہلے آپ سے بات کی کہ حسد، بے شک لوگ آپ سے حسد کریں گے، اس حسد کی وجہ سے غضبناک بھی ہوں گے، اس غضب کی وجہ سے جو ہے وہ گناہ میں مبتلا ہو کے آپ کے لیے پلانس بھی بنائیں گے، ٹھیک ہے، لیکن کوئی بھی دنیا کا کسی بھی قسم کا انسان جتنا مرضی حسدی ہو جائے وہ کبھی بھی خدا کے کلام کی بشارت کو، خدا کا جو آپ کے لیے منصوبہ ہے، جو آپ کی زندگی میں منصوبہ ہے آپ کے لیے، اس کو روک نہیں سکتا۔ اگر یوسف کو خدا نے دکھایا کہ میں تجھے جو ہے وہ ان کے اوپر حاکم بناؤں گا، تو یہ بھی سکتا تھا کہ وہ یوسف وہیں رہتا اور ان کے لیے باعث برکت بنتا، لیکن حسد کی وجہ سے وہ بیچا جاتا ہے، لیکن خدا وہاں پر بھی یوسف کے لیے اپنا کام اور کلام اور جو اس کا منصوبہ ہے وہ پورا کرتا ہے۔ اسی طرح سے حسد کی وجہ سے بے شک انہوں نے پکڑوا تو دیا، لیکن یسوع مسیح نے نجات ہمارے لیے جو ہے وہ نجات کے دروازے جو ہیں وہ صلیب پر جان دے کر ہمارے لیے کھول دیے۔ اب حسد کی وجہ سے رسولوں کو بھی پکڑوا دیا گیا کہ بس ہم ان کو پکڑوا دیا، اب یہ قید خانہ میں چلے گئے، اب کام ختم ہو گیا، ہم لوگ ایزی ہو گئے، ٹھیک ہے، لیکن خدا کا کلام فرماتا ہے کہ خدا نے اپنی الہی مدد وہاں پر بھیجی، فرشتوں کو بھیجا اور ان کو کیا کیا؟ آزاد کیا۔ اور جب ہم آگے اس کی آیت میں پڑھتے ہیں، تب سردار پیادوں کے ساتھ جا کر انہیں لے آیا، کیونکہ کلام بتاتے ہیں کہ وہ وہاں پر جا کر خدا کے فرشتے نے جب ان کو آزاد کیا، جا کر ہیکل میں کیا کرنے لگے؟ منادی کرنے لگے۔ اور اب یہاں پر جو فریسی جنہوں نے اس کو پکڑوایا تھا وہ ڈر گئے لوگوں سے، انہوں نے کہا یہ اگر ہم لوگ ان کو کھینچ کے لائیں گے، یہ تو کلام سنا رہے ہیں، لوگ ہمارے ہی خلاف ہو جائیں گے، یہ تو شفا دے رہے ہیں، ہم ان کو کھینچ کر قید خانہ میں لوگوں کے سامنے ڈالیں گے تو یہ ہمارے ہی خلاف ہو جائیں گے، ہمیں ان کو اپنی جان کے وعدے پڑ گئے۔ تو اگر آپ سے کوئی حسد کرتا ہے، کوئی آپ سے جلتا ہے، تو فکر مند نہ ہو، خدا کا جو منصوبہ ہے بے شک وہ روڑے اٹکائیں گے، وہ مشکلیں لائیں گے آپ کی زندگی کے اندر، لیکن یاد رکھیں خدا جو ہے وہ قادر خدا ہے، خدا جو ہے وہ غیور خدا ہے، وہ اپنی مرضی کو جو ہے وہ بجا لاتا ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے تب سردار پیادوں کے ساتھ جا کر انہیں لائے، لیکن زبردستی نہیں، کیونکہ وہ لوگوں سے ڈرتے تھے کہ ہم کو سنسار نہ کریں۔ تو کلام مقدس کی یہ 3 حوالے جو میں نے آپ سے 3 چھوٹی چھوٹی کر کے جو ہے وہ اسٹوریز شیئر کی ہیں۔ پہلی کے اندر ہم نے سیکھا کہ فیملی کے اندر حسد، ٹھیک ہے، ریلیٹیوز کے اندر، ہمارے رشتہ داروں، عزیز و اقارب کے اندر حسد۔ اب خونی رشتوں سے زیادہ تو امپورٹنٹ کچھ نہیں نہ ہو سکتا لائف کے اندر، ٹھیک ہے، ہماری زندگیوں میں، لیکن ہم نے یوسف کی زندگی میں دیکھا کہ اس کے خونی رشتے اس سے حسد کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد یسوع مسیح کی زندگی کے اندر ہم نے دیکھا کہ اس کے جو ہے وہ ارد گرد کے لیڈرز جو ہے وہ اس سے حسد کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، حاسد بنے بیٹھے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ہم نے کہاں پر دیکھا؟ رسولوں کی زندگی کے اندر دیکھا کہ جب وہ منادی کرنے جا رہے تھے تو حسد کی روح نے ان کو جو ہے وہ کس طرح سے نشانہ بنایا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم ایمان اس کے ساتھ باپ اس کی 9 سے 10 آیت، جب 5 منٹ رہ جائیں گے آپ کے ٹائم سے کائنڈلی مجھے اشارہ دے دیجیے گا تاکہ میں وائنڈ اپ کر سکوں۔ اور بزرگوں نے حسد میں آ کر یوسف کو بھیجا کہ مصر میں پہنچ جائے، مگر خدا اس کے ساتھ تھا اور اس کی سب مصیبتوں سے اس نے اس کو چھڑایا، اور مصر کے بادشاہ فرعون کے نزدیک اس کو مقبولیت اور حکمت بخشی، اور
اس نے اسے مصر اور اپنے سارے گھر کا سردار کر دیا. آمین. اب ایک چیز یاد رکھیں، اگر کوئی آپ کے خدا کے پلان کے اندر کوئی بھی لا کر جو ہے وہ رکاوٹ کھڑی کرے گا تو یہ ہرگز مت سوچیں کہ خدا کا ارادہ جو ہے وہ بدل جائے گا. نہیں، خدا کا ارادہ تھا، خدا نے اس کو خواب میں دکھایا کہ تجھے 12 لوگ سجدہ کر رہے ہیں اور 2 اس کے اندر جو ہے اس نے چاند ستارے بھی دیکھے، یعنی اپنے ماں باپ کو بھی جو ہے وہ اس کے اندر دیکھا. ٹھیک ہے، لیکن جب ہم اس آگے مصر کی کہانی کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر جب سجدہ کرنے آئے تو کتنے لوگ تھے؟ 65 لوگ. ٹھیک ہے، خدا نے 12 کا وعدہ کیا تھا کہ میں 12 لوگ تجھے سجدہ کریں گے، جن میں تیرے کیا ہوں گے؟ گھر کے لوگ بھی شامل ہوں گے. ٹھیک ہے، گھر کے لوگ. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جب یوسف کے پاس مصر میں آئے تو تب اتنا دور گزر چکا تھا کہ ان کی بیوی اور بچے بھی ان کے ساتھ شمار ہو گئے تھے. ٹھیک ہے، تو خدا جو ہے اگر کوئی آپ کی برکت میں جو ہے رکاوٹ کھڑی کرتا ہے تو خدا اس کے عوض اس کی برکت کو جو ہے وہ ڈبل کر کے جو ہے وہ ملٹی پلائی کر کے جو ہے وہ آپ کی زندگی کے اندر لاتا ہے. اب یعقوب اس کے 3 باب 14 سے جو ہے وہ 79 کو پڑھیں گے، کیونکہ حسد کے بارے میں یہ تو ہم نے تمام چیزیں دیکھی نا کہ کس طرح سے حسد نے جو ہے وہ کام کیا، لیکن اس کی حیت اور کس طرح سے یہ وجود میں آتا ہے، کیا ہے اور کیا نہیں، اس کے بارے میں بھی سیکھنا ضروری ہے. تو ہم چند حوالوں کو جو ہے وہ جلدی پڑھ کر جو ہے وہ وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن اگر تم اپنے دل میں سخت حسد اور تفریقی رکھتے ہو تو حق کے خلاف نہ شیخی مارو نہ جھوٹ بولو. یہ حکمت وہ نہیں جو اوپر سے اترتی ہے بلکہ دنیاوی اور نفسانی اور شیطانی ہے. ٹھیک ہے، کلام مقدس ہمیں بڑے کلیئرلی طور پر جو ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ کہاں سے آتی ہے، یہ دنیاوی اور شیطانی ہے، اوپر سے نہیں اتری. خدا کا جو آپ کی زندگی کے لیے پلان ہے، آپ کے دل کے لیے منصوبہ ہے، وہ محبت کا، امن کا، تسلی کا، تشفی کا، پیس کا ہے. لیکن اگر آپ کو حسد محسوس ہوتا ہے اپنی زندگی میں تو یاد رکھیں یہ صرف جسمانی اور شیطانی 2 ایلیمنٹس ہیں یہاں پر. ٹھیک ہے، ہرگز مت بھولیے اس کو، 2 ایلیمنٹس. اگر آپ کو کبھی کبھار تھوڑا سا کبھی کسی کو دیکھ کر حسد محسوس ہو جاتا ہے تو سمجھ لیجیے کہ جسمانی ہے، اور اس کو بھی آپ نے یسوع کے نام میں ڈانٹنا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ جتنا ہم جسم کو فیڈ کرتے جائیں گے وہ اتنا طاقتور ہو جائے گا. اگر ہم روح کو فیڈ کریں گے تو روح ہماری طاقتور ہوگی، اور روح کو کس طرح سے فیڈ کیا جاتا ہے؟ خدا کے کلام سے. ٹھیک ہے، تو یہ 2 چیزیں ہیں. پہلا ایلیمنٹ ایک جو ہے وہ جسمانی اور دوسرا کیا ہے؟ شیطانی. ٹھیک ہے، یعنی حسد کی روحیں بھی موجود ہیں اس دنیا کے اندر. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کنٹینیوس حسد کی کیفیت میں، ہر انسان سے ان کو حسد محسوس ہو رہا ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے. مطلب یہاں پر ہم نے بڑے ایلیمنٹس دیکھے. ٹھیک ہے، لوگوں کی لڑائیاں دیکھی ہم لوگوں نے کس کے لیے؟ لیڈرشپ رولز کے لیے ہم نے لڑائیاں دیکھی. ٹھیک ہے، لیڈرشپ کی پوزیشنز کے لیے لڑائیاں دیکھی. ٹھیک ہے، حاکم کی پوزیشن کے لیے لڑائی دیکھی، حسد دیکھا. لیکن کچھ لوگوں کے اندر ہم نے دیکھا کہ دوسرے کے کپڑے کو دیکھ کے جلتے جا رہے ہیں فار نو ریزن. مطلب کتنے کا سوٹ ہوگا؟ 3,000 کا ہوگا، 10,000 کا ہوگا، لیکن وہ اپنی جان کو جو ہے وہ بصیرگی، اپنی ہڈیوں کے لیے بصیرگی پیدا کر رہے ہیں. کسی کے نہیں اور نہیں کچھ ملا تو کسی کے گھر کو دیکھ کے جا لیا، کسی نے کسی اچھا کھا لیا تو اس کو جل لیا دیکھ کے. تو یہ کیا ہے؟ اگر اس قسم کا حسد آپ کے اندر ہے کہ ہر چھوٹی چیز کو دیکھ کے آپ کو حسد محسوس ہو رہا ہے تو اپنے جو ہے وہ قریبی خاتون کے پاس جائیں، اس کو کہیں کہ میرے لیے دعا کریں تاکہ جو ہے وہ حسد کی جو یہ شیطانی روح ہے وہ مجھ سے جو ہے وہ دور جائے. اب یہ مت کہیے گا کہ یہ صرف بات ہی ہے، بلکہ ہم لوگ اس کو جو ہے وہ حوالہ کے تھرو جو ہے وہ پڑھیں گے. پہلا کرم سے 3 پڑھ دیجیے گا تاکہ جسمانی کو جو ہے وہ پراپرلی ہو جائے، پھر اس کے بعد ہم بدروح کی طرف آئیں گے. کیونکہ ابھی تک جسمانی ہو، اس لیے کہ جب تم میں حسد اور جھگڑا ہے تو کیا تم جسمانی نہ ہوئے اور انسانی طریق پر نہ چلے. ٹھیک ہے، یہ ہے جسمانی ایلیمنٹ. ٹھیک ہے، جہاں پر اس نے کہا ہے جب تم میں حسد اور جھگڑا ہو تو تم کیا جسمانی نہیں. اگر ہم لوگ یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو ہم اپنے جسم کے کاموں سے کیا کرتے ہیں؟ انکار کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر ہمارے اندر حسد ہے، یہ آج میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے موقع ہے کہ اگر یہ چھوٹی سی، جس کو ہم بالکل چھوٹی سی مائنر سی سمجھ کے اچھا حسد کرنا کون سی بڑی بات ہے، یا ہم کسی کو کہہ بھی دیتے ہیں نا کہ اس کے اندر حسد ہے تو کہتے ہیں تیرے کو پتہ ہے تیرے تو ساڑ دیا کہ نہیں. ٹھیک ہے، نارملی ہم لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، یہ میرے تو ساڑ دی پہ یہ ساڑ پہ. تو خواتین میں تھوڑا زیادہ پایا جاتا ہے اس قسم کا کمپٹیشن، تو اس لیے میں تھوڑا فیمیل پرسپیکٹو سے بات کر رہی ہوں. تو یہ چیزیں جو ہے کہ اگر ہمارے اندر یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں تو پھر کائنڈلی سوچیں کہ ہم لوگ بالکل بھی جو ہے وہ یسوع مسیح کی جو ہے وہ نجات کے باوجود جو ہے وہ ہم لوگ یسوع مسیح کی روح کو جو ہے وہ اپنے اندر نہیں لے پائے. اور یعقوب اس کا 4 باب 5 سے 7 آیت پڑھ دیجیے. کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ کتاب مقدس بے فائدہ کہتی ہے جس روح کو اس نے ہمارے اندر بسایا ہے
کیا وہ ایسی آرزو کرتی ہے جس کا انجام حسد ہو؟ وہ تو زیادہ توفیق بخشتا ہے۔ اسی لیے یہ آیا ہے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ آمین۔ اب کلام مقدس یہ ہمیں بڑا یہاں پر کلیئرلی ڈکٹیٹ کرتی ہے کہ یہ روح جو ہے وہ خدا کی طرف سے ہمارے اندر نہیں اتاری گئی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ لکھا ہے کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ کتاب مقدس بے فائدہ کہتی ہے جس روح کو اس نے ہمارے اندر بسایا ہے کیا وہ ایسی آرزو کرتی ہے کہ جس کا انجام حسد ہو، ٹھیک ہے؟ خدا نے ہمارے اندر پیار کی، محبت کی روح، خود خدا کی روح جو ہے اس کو جو ہے وہ بسایا ہے۔ کیونکہ ہم جب پیدائش میں پڑھتے ہیں تو خدا نے کیا ہے انسان کے اندر زندگی کا دم پھونکا، وہ دم جو ہے وہ خدا کی روح ہے، اور اگر جو ہے ہمارے اندر خدا کی روح ہے تو ہمارے اندر حسد نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے؟ اور اگر ہمارے اندر حسد ہے تو پھر ہمارے اندر خدا کی روح نہیں ہے، وہ شیطانی روح ہے جو ہمارے اندر کام کر رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آپ خود خدا سے دعا کریں کہ خدا مجھے اس بدروح سے جو ہے وہ اس بری کیفیت سے جو ہے وہ آزاد کرے۔ اور اس میں ساتھ ساتھ کیا لکھا ہے کہ خدا کا کلام ہمیں کیا بتاتا ہے اسپیشلی وہ تو زیادہ توفیق بخشتا ہے۔ توفیق کس چیز کی بخشتا ہے؟ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے خدا نے اس کو دیا ہے، خدا کے حضور جا کر شکر گزاری کریں، کیونکہ خدا کا کلام ہمیں دعا میں شکر گزاری دوسروں کے لیے، صرف اپنے لیے نہیں کہ مجھے اچھا گھر دے دیا، مجھے بچے بہن میں دے دیا، ہر چیز دے دیا، شکر ادا نہیں، دوسروں کے لیے بھی شکر گزاری کرنا سکھاتا ہے، دوسروں کو ایکسیپٹ کرنا سکھاتا ہے کہ اچھا خدا نے اگر اس کو تھوڑی سی زیادہ برکت دے دی تو خدا کا شکر ہو، بجائے اس کے کہ میں حسد کروں، میں خدا سے اپنے لیے بھی یہ مانگتا ہوں اور خدا سے اس کے لیے اور بڑھوتری مانگوں۔ اور یہاں پر کلام مقدس کہتا ہے وہ تو زیادہ توفیق بخشتا ہے، زیادہ توفیق صرف نہ صرف اس کو جو ہے ایکسیپٹ کرنے کی بلکہ اس کے ساتھ محبت دکھانے کی، اور یہ اس لیے آیا کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے۔ اب یہ اور یہاں پر اس نے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ ایک چیز یاد رکھیں، خدا کو دیکھ کے شیطان کو بھی رشک ہی آیا تھا، ٹھیک ہے؟ خدا کو دیکھ کے اس کو رشک آیا کہ یار اس کے پاس اتنی اتھارٹی ہے، اتنی پاور ہے، سب اس کے تابع ہیں، سب اس کی پرستش کر رہے ہیں، تو میں بھی کیا کروں گا اس کے خلاف اپنے اس کے برابر جو ہے بلکہ اس سے اونچا تخت لگاؤں گا، ٹھیک ہے؟ برابر بھی نہیں بلکہ اس سے اونچا تخت لگاؤں گا۔ حسد کی بھی روح یہی ہے، اس کو بھی حسد ہی آیا تھا خدا سے، اس نے خدا کی اتھارٹی کو جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا۔ آج ہم خدا کی برکت کو، خدا کے منصوبے کو دوسری کی زندگی میں جب ایکسیپٹ نہیں کرتے تو اس کو جو ہے وہ ہم حسد کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ حسد ہے ہماری زندگی میں جب ہم یہ نہیں برداشت کرتے کہ خدا نے اس کو مجھ سے زیادہ توفیق عطا کی ہے، ٹھیک ہے؟ تو منصوبے میں رکاوٹ نہ بنے۔ اگر کسی انسان کو خدا نے برکت دی ہے آپ کے ارد گرد تو یہ یقین رکھیں کہ خدا نے اس کے ذریعے آپ کو بھی برکت دے گا، ٹھیک ہے؟ اگر یوسف کو خالی برکت ملی تھی تو صرف اس کو یہ نہیں، اگر سجدہ ان کو صرف ہیومن ایلیمنٹ نظر آیا کہ ہم اس کو سجدہ کر رہے ہیں، ان کو یہ نہیں نظر آیا کہ یہ کل کو ہمیں جا کے فیڈ کرے گا، ہماری نسلوں کو جو ہے وہ کال سے بچائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ نظر نہیں آیا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کو ہمیشہ جو ہے وہ اپنی زندگی کے اندر یاد رکھنی ہے۔ اب جو میں آپ سے لیڈرشپ کے بارے میں بات کرتی ہوں، فلپیوں ایک بات اس کی 15 ہے، بعض تو حسد اور جھگڑے کی وجہ سے مسیح کی منادی کرتے ہیں اور بعض نیک نیتی سے۔ یہ میں نے لیڈرشپ کے بارے میں آپ سے پہلے ڈسکس کر دیا تھا، اور خدا کے کلام نے بڑے واضح طور پر یہاں پر بھی ہمیں بتا دیا ہے کہ بعض لوگ کس لیے منادی کرتے ہیں؟ حسد کی وجہ سے، کہ بھائی یہ دیکھو بہتی کلیسیا میرے کو کیوں نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ایہی حسد ہوئی جا رہا ہے، یہ دیکھو اچھا ورشپر ہے میرے کو کیوں نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ انہوں توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کوشش کرتے ہیں کہ ہم لوگ اس سے آگے، اچھا اس کے پاس معجزوں کی روح ہے میرے پاس کیوں نہیں ہے، میں بھی معجزے کر سکتا ہوں۔ معجزے تو خدا کرتا ہے بھائی، وہ جو پادری آپ کو یا خادم خدا کا نظر آ رہا ہے اس کے پاس نہیں ہے قدرت، وہ خدا کی قدرت اس کے اندر کام کر رہی ہے۔ تو چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے حسد کرنا لیڈرز کے اندر بھی آج کے افسوس کے ساتھ جنہوں نے ہمیں سکھانا ہے ان کے اندر بھی یہ جو ہے وہ چیزیں پائی جاتی، چندوں کے لیے، ڈونیشنز کے لیے۔ اگر آپ NGO منسٹریز سے سب واقف ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ ایک دوسرے کی جو ہے وہ منسٹری کے اندر جو چندے آ رہے ہیں اس سے حسد کری جا رہے ہیں، انہوں گورا بڑے پیسے بھیجی جا رہے ہیں، سانوں نہیں بھیجا پیا، ٹھیک ہے؟ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے حسد۔ تو یہاں پر کلام خدا ہمیں بڑے کلیئرلی بتاتا ہے کہ لوگ منادی بھی حسد کے لیے کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پیچھے یہ نہیں ہے کہ ہمیں خدا کے لیے لوگوں کو بچانا ہے، پیچھے یہ نہیں ہے کہ گھوڑے نے سانو فنڈ بھیجنا ہے، ٹھیک ہے؟ دیٹ از دا مینٹالٹی بیہائنڈ پیپل دیز ڈیز، ٹھیک ہے؟ جو خدا کے ہاتھ بھی نا ان کے پیچھے یہ مینٹالٹی بن گئی ہے۔ اگر آپ خدا کی خدمت کریں گے تو خدا کا کلام واضح طور پہ آپ کو بتاتا ہے کہ اگر تم میری بادشاہت کی تلاش کرو گے تو یہ ساری چیزیں تم کو انعام میں مل جائیں گی۔ تو اگر پورے صدقے دل سے جو ہے
ऐसा वाक़या नहीं मिलता कि यीशु मसीह और उसके शागिर्द भूखे रहे हो और खुदा और उसके रसूल भूखे रहे हो या उसके कोई भी नबी भूखा रहा हो। वहाँ पर लिखा है बब्बर का जो है वो बच्चा तो भूखा और हाजतमंद हो सकता है, लेकिन मेरा ताबिद हरगिज़ नहीं होगा। तो भागना खुदा के पीछे है, ठीक है, चीज़ों के पीछे नहीं। रोमियो दो और हवाले दूंगी, उसके बाद हम माइंड अप करेंगे, क्योंकि आपको जो है वो गुनाह के बारे में तो मैंने बता दिया और किस किस तरह से हसद की रूह आज लीडर्स में और हमारे घरों में काम करे वो भी मैंने बता दिया। लेकिन इसके साथ कोई भी अगर गुनाह है किसी भी चीज़ से जिससे खुदा ने मना किया है, हमेशा याद रखें कि उसके साथ साथ खुदा ने उसकी सजा भी ठहराई है, ठीक है। तो अब हम उस सजा की तरफ जो है वो जरा चलेंगे, अगर भाई मेरी रहनुमाई करें। रोमियो एक बार रोमियो एक बाप और उसकी 29 से बस वो हर तरह की नाराजगी, बदी, लालच और बदख्वाही से भर गए और हसद, खून रेजी, झगड़े, मकारी और बुग़्ज़ से ममूर हो गए और गैबत करने वाले, बदगो, खुदा की नज़र में नफरती, औरों को बेइज्जत करने वाले, मगरूर, शेखी बाज, बदियों के बानी, माँ बाप के नाफरमान, बेवकूफ़, अहद शिकन, तभी मोहब्बत से खाली और बेरहम हो गए। अब ये जो हवाला जब हमने पढ़ा है कि इसके अंदर ये जिस्मानी लोगों की बात की गई है जिन्होंने यीशु मसीह को कबूल नहीं किया, वो किस तरह से बढ़ जाते हैं, किस चीज़ों में बढ़ते हैं, नाराजगी, बदी, लालच, बदख्वाही से भर गए और हसद, खूनरेजी, झगड़े, मकारी और बुग़्ज़ से ममूर हो गए और गीबत करने वाले बन गए, ठीक है। तो ये मत भूलें कि अगर आपको किसी से हसद हो रहा है तो वो खाली जो है झगड़े तक ही जो है वो माकूफ रहेगा, बल्कि लोग क्या करेंगे, गीबत भी करेंगे, ठीक है, ऐनी गाल फैला देंगे, मतलब छोटी छोटी बात कोई होगी भी नहीं, अपने से लगा के जो है वो आपकी जो है वो बुराई करना शुरू कर देंगे। और इसी के साथ दूसरे बाप को जो है वो हम पढ़ेंगे, दूसरे बाप की पहली दो आयत सुनिए। बस ए इल्जाम लगाने वाले, तू कोई क्यों ना हो, तेरे पास कोई उज़र नहीं, क्योंकि जिस बात का तू दूसरे पर इल्जाम लगाता है उसी का तू अपने आप को मुजरिम ठहराता है, इसलिए कि तू जो काम इल्जाम लगाता है खुद वही काम करता है। और हम जानते हैं कि ऐसे काम करने वालों की अदालत खुदा की तरफ से हक के मुताबिक होती है। आमीन। याद रखें, कोई भी काम जब आप हसद के जरिए करेंगे, मैंने अक्सर लोगों को देखा है वो कहेंगे अच्छा हाँ बड़ा अच्छा कलाम सुना दिया, पर तेन पता है वो इंजदी है, ठीक है, या खुदा वो आगे बड़ियां दुआवां करता है, पर तेन पता है वो इंजदा है, ठीक है। इस किस्म की जो है वो बुरी बातें दूसरों के साथ मनसूब कर देते हैं। तो कलाम मुकद्दस बड़ा क्लियर है उसके बारे में, दो बात करता है। लोग अक्सर कहते हैं कि कलाम मुश्किल नहीं है। अगर आप इसको सीखना चाहेंगे, इसको पढ़ेंगे, तो खुदा अपने मुकाशफात आपके ऊपर ज़ाहिर करेगा। और कलाम बड़े हकीकी तौर पर कह देता है, बस ए इल्ज़ाम लगाने वाले, तो क्यों ना हो, तेरे पास कोई उज़र नहीं है, क्योंकि जिस बात का तो दूसरे पर इल्ज़ाम लगाता है इसी का तो अपने आप को मुजरिम ठहराता है, ठीक है। ऐसे जब आप उंगली करेंगे तो ये पॉइंट आपकी तरफ भी आएगा, क्यों, क्योंकि आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं। और इल्ज़ाम लगाना सबसे बुरी बात है, क्योंकि कलाम मुकद्दस जब हम मुकाशफा को पढ़ते हैं तो बड़ा क्लियरली स्टेट करता है कि शैतान क्या है, सब भाइयों पर इल्ज़ाम लगाना उसका अज़ल से काम था, ठीक है। अगर आप इल्ज़ाम तराशी करते हैं तो याद रखें ये कोई अच्छा काम नहीं है। अगर आपको किसी के अंदर किसी बुराई का पता है ना, आप जाएं उसके पास बैठने के, बहन मुझे आपकी ना आप बहुत अच्छी हैं, लेकिन आपके अंदर ये बुराई लगा के दूर कर रहे हैं, ठीक है। ये अच्छा तरीका है किसी से बात करने का, बजाय इसके कि मैं जाऊँ और मैं जाके कहूँ कि वो फलाने की कुड़ी फलाना है, ठीक है। इज इट अ गुड वे टू ट्रीट समवन? ये क्या अच्छा तरीका है या कि खुदा का तरीका है? नहीं ना, हम इल्ज़ाम लगा रहे हैं और उसका प्रूफ भी नहीं होगा हमारे पास, ठीक है। कलाम मुकद्दस क्लियरली स्टेट करता है, ऐसा तो कुछ नहीं ना कि कोई ऐसी बुराई या किसी ने झूठ बोला था आप उसको पकड़ के बैठ जाएं, या आपके पास कोई वीडियो प्रूफ और टाइम या 24 घंटे हमारे ऊपर CCTV लगे हुए हैं जिनके प्रूफ्स हमारे पास होंगे, प्रूफ्स नहीं होंगे ना। तो कलाम मुकद्दस बताते हैं कि उसको जो है वो आप अपने आप को खुद मुजरिम ठहराते हो जब आप किसी पर इल्ज़ाम लगाते हो, क्योंकि वाकई सिर्फ खुदा की ज़ात ऐसी है जिस पर कोई इल्ज़ाम साबित नहीं हो सकता। बाकी हर बंदे में बुराई, ऐप, हर चीज़ मिल जाएगी आपको। और इसलिए और हम जानते हैं कि ऐसे काम करने वालों की अदालत खुदा की तरफ से हक के मुताबिक होगी, ठीक है। खुदा हक के मुताबिक जो है वो अदालत करेगा, ठीक है। वो आपकी तरफदारी नहीं करता, खुदा किसी का तरफदार नहीं है। खुदा को बदी के तौर पे नजर आती है, गुनाह के तौर पर नजर आती है। और हमेशा याद रखें उसको गुनाहगार के तौर पे नजर आता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि उसको वो सेंट
आखिरी हवाला पढ़ेंगे हम जल्द से जल्द, गलतियाँ। गलतियों 5 बाब और उसकी 19 आयत मुकद्दसा से 21 आयत मुकद्दसा। अब जिस्म के काम तो जाहिर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत प्रस्ती, बुत प्रस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरीके, जुदाइयाँ, बिपतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानद, इनकी बाबत तुम्हें पहले से कह देता हूँ, जैसा कि पेशतर जता चुका हूँ कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। आमीन। आमीन। कलाम बड़ा जो है वो दो टोक बात करता है। तमाम चीजें, तमाम बुराइयां, नाच हर चीज, शहवत परस्ती, हर चीज, उसके साथ साथ हसद भी है जिसको हम निगलेक्ट कर जाते हैं, छोटा सा समझ के छोड़ देते हैं। लेकिन याद रखें, ये जो छोटा सा हसद है उसकी वजह से आप क्या करेंगे, खुदा की बादशाही से महरूम हो सकते हैं। ठीक है, तो ये याद रखें, खुदा हासिदियों के बारे में कलाम करता है। और काइंड कर दीजिए इसके 35 11 से 14। इसलिए खुदा फरमाता है, मुझे अपनी हयात की कसम कि मैं तेरे कहर और हसद के मुताबिक जो तूने अपनी कीनावरी से उनके खिलाफ जाहिर किया, तुझसे सलूक करूँगा, और जब मैं तुझ पर फतवा दूंगा तो उनके दरमियान मशहूर होऊंगा, और तू जानेगा कि मैं खुदावंद ने तेरे तमाम हकारत की बातें जो तूने इसराइल के पहाड़ के मुखालफ में कही कि वो वीरान हुए और हमारे कब्जा में कर दिए गए कि हम उनको निकल जाएं, सुनी है। इसी तरह तुमने मेरे खिलाफ अपनी जुबान से लाफजनी की और मेरे मुकाबिल ज़्यादा गोई की है, जो मैं सुन चुका हूँ। खुदा यूँ फरमाता है कि जब तो कलाम मुकद्दस ने जो है वो बड़े अच्छे तरीके से हमें ये बात हम पर जो है वो जाहिर कर दी है। ठीक है, कि खुदा जो है वो उसका बदला लेगा। कीनावरी, हसद का जो लोगों ने आपके खिलाफ किया है, क्योंकि ये इसराइल के बारे में, तो मैं बता देना चाहती हूँ कि हमारा शुमार नहीं है इसराइल में, न्यू इसराइल में होता है। ठीक है, खुदा के बचाए हुए लोगों में होता है। तो जो वादे बनी इसराइल के साथ खुदा ने किए वो हमारे लिए भी बरहक और सच हैं। ठीक है, और खुदा कहता है कि जो आपसे हकारत करके आप पर इल्ज़ाम लगाते हैं तो खुदा उनका खुद मुकाबला करेगा और उनको झूठा ठहराएगा। और जो हकारत से लोग हमें देखते हैं कि वो ऐते अंजला, तो खुदा कहता है मैं उनकी हकारत उन्हीं पर लौटा दूंगा। ठीक है, खुदा आपका बदला खुद लेगा। अगर कोई आपके लिए रोड़े टिका रहा है हसद की वजह से या किसी भी वजह से, तो परेशान ना हो, खुदा के हुजूर उसको रखें, खुदा को बताएं कि मुझे इससे ये परेशानी है। क्यों? क्योंकि हम लोगों को बजाय इसके कि हम खुद जाकर उससे झगड़े में इन्वॉल्व हों और झगड़ा जो हमें है खुदा की बादशाह से बाहर रखे, बेहतर है कि हम खुदा के हुजूर उसके लिए जाए। इससे खुदा बाप इसकी मदद और रहनुमाई फरमाएं। और इसके साथ साथ आखिरी हवाला, मैं पहले भी कह चुकी हूँ, आखिरी लेकिन ये वाकई में आखिरी है, रोमियो 13 से 14। और किस तरह से हमें अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो यीशु मसीह को दावत देनी है ताकि हम इन सारी बदियों से और ख़ास तौर पर हसद से जो है वो बच सकें। जैसा दिन को दस्तूर है शाइस्तगी से चले, ना नाच रंग और नशाबाजी से, ना ज़नाकारी और शहवत प्रस्ती से, ना झगड़े और हसद से, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीरें ना करो। आमीन। आमीन। आज एक छोटा सा एंड पे मैं ज़रूर बात करना चाहूँगी कि अक्सर लोगों ने जो है वो ग्रेस यानी खुदा के फजल की मुनादी में जो है वो एक चीज़ को जो है वो एलिमिनेट कर दिया। लोगों ने कहा कि सिन की, जैसे अगर यीशु मसीह ने हमारे पास सलीब पर हमारे लिए जान दे दिया तो हमें कोई चाबी मिल गई है कि हम गुनाह कर सकते हैं, हम जिन्हें मर्जी करी जाओ, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, कलाम मुकद्दस जो है ऐसा नहीं हो सकता कि पुराने अहदनामा में जिन चीज़ों की खुदा ने ममानत की है उसको जो है वो नए अहदनामे में वो इजाज़त देते। क्यों? क्योंकि खुदा तब्दील नहीं होता, खुदा ला तब्दील है, खुदा वफादार खुदा है। तो ये याद रखें, अगर आपको कोई इस किस्म की गॉस्पेल प्रीचिंग कर रहा है कि जी आपको तो यीशु मसीह ने निजात दे दी है तो अब आप जो मर्जी करें, आप फजल के नीचे हैं तो खुली इजाज़त आपकी, ऐसा कुछ नहीं हुआ आपके लिए। ठीक है, क्योंकि कलाम और उसके पैगंबर जो है वो हमें वही एक कॉन्टीन्यूस एक ही खुदा को मानने के साथ साथ उसके तमाम 10 अहकाम और शरीयत को जो है वो मानने की तलकीन देते हैं। यीशु मसीह ने खुद कहा कि मैं शरीयत को क्या है खत्म और मनसूख नहीं करनी नहीं है बल्कि पूरा करने आया हूँ। ठीक है, और जब वो खुदा का बेटा होके मनसूख नहीं करता पूरा करता है तो हम पर भी ये लाजिम है कि हम भी जो है वो उस शरीयत को क्या करें, पूरा करें। और यहाँ पर हमें वो क्या बताते हैं, रात बहुत गुजर गई। अगर आज से पहले आपने
हसद के बारे में नहीं सीखा, और कहीं ना कहीं आपके दिल में जो है वो हसद है और कहीं ना कहीं रह गया हसद का कोई एलिमेंट, तो एक चीज़ याद रखें, कलाम मुकद्दस बताता है कि रात बहुत गुजर गई, अब यीशु मसीह की भी आमद नज़दीक आ गई है और दिन निकलने वाला है। ठीक है, हम जो है वो तरीकी के हाकिमों के साथ रह रहे हैं, हमारी जंग तरीकी के हाकिमों से है, लेकिन याद रखें यीशु मसीह अब जल्द आने वाला है, और बस तरीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लें। अब हमारे पास टाइम है कि हम लोग जो है वो रोशनी के हथियारों को अपनी ज़िंदगी में जो है वो बांध लें, क्योंकि आने वाले दौर जो है वो सख्त होने वाले हैं, आसानी होने वाले मसीहियों के लिए। अगर कोई आपको ये तलकीन करे कि आने वाले दिनों में मसीहत और फैल रही है तो आसानी हो जाएगी, नहीं, मुश्किल आने वाली है। तो हमें अपने हथियार बांध लेने हैं, और वो हथियार के हैं रोशनी के हथियार, तरीके के हथियार नहीं बांधने, क्योंकि वो तो सारी दुनिया बांध के फिर रही है, और अगर सारी दुनिया, अगर हम लोग तरीके के हथियार बांधेंगे तो हम उनकी फौज में शामिल हो जाएंगे ना, जो गलत लोग हैं। तो ये क्या कहते हैं, जैसा दिन का दस्तूर है, रात के दस्तूर फर्क है। रात की तारीकी के लोग, अब जितने भी नशा बेचने वाले, नशा कंज्यूम करने वाले, गलत काम करने वाले, जब भी देखेंगे वो रात होने का इंतजार करते हैं, जैसे रात हो वो अपने काम अपने कारोबार में शुरू हो जाते हैं, क्योंकि वो दिन का दस्तूर नहीं है। दिन कौन है? खुदा है। आफ्ताब सदाकत कौन है? खुदा है। और खुदा का कलाम कहता है जैसा दिन का दस्तूर है शाइस्तगी से चलें, ना कि नाच रंग और नशाबाजी से, ना ज़िना प्यारी और शहवत परस्ती से, और ना झगड़े और हसद से। जो चीज़ आपको खुदा की बादशाहत से दूर रख सकती है, उसमें एक चीज़ वो ये भी है जिसको आज आपने खुदा के कलाम के वसीला से सुना है, वो है हसद। ठीक है, और बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीर ना करो। आमीन। तो आज मुझे और आपको खुदावंद यीशु मसीह को पहनने की ज़रूरत है, ताकि हम जिस्म की ख्वाहिशों की तदबीर ना करें, बल्कि खुदा के हथियारों की जो हमें उसने दिए हैं, खुदा का कलाम जो हमें सिखाता है, उसके मुताबिक चल सकें। आमीन। शुक्रिया। हालेलुया। इस बैन के लिए